असलम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत से ठीक है। इस वक्त सफर हमारा रवाना दवा क्वेटे की तरफ, क्वेटे की तरफ रवाना हूँ। अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, पूरा विलो क्वेटे दा इंशाल्लाह। गाड़ी माशाल्लाह उतराई में आ रही है। क्या है भाई, आओ सही। किधर जा रहा है? क्या मसला है? आओ बहु। अच्छा, शाम थी नहीं पिए सर जान। ठीक हो दा? क्या हाल है? खुश टैट तबीयत सेहत बिल्कुल अमन अमान करा रहे। क्या आज उस्मान खान बंदा टैंक ने अंदर में गया था नहीं उसूल मार मार हक बोलो सच नहीं सर जी। आ बेरा क्या हाल है? खुश हो टैट शुक्र है अल्लाह का। चल अबदा खुश हां टैट सफर तैयार। आओ बड़ा सफर करी नहीं सर? आओ यार भाई वो समझे यार बारला मैं क्यों तनी के अंदर आ गया चोरंगी होए भाई पास वाला बड़ा सफर कर ओ ता जदा मैं गुसड़वे ना ओ बे भाई पास आई डीजल डलवा रहे हैं 170 पर रिटेल अस बेला में माशाल्लाह। हाँ पलवान कितना लीटर पे मैंने पलवान अल्लाह अल्लाह तल लाया अब जुलू ब्याह आ वाह वाह प्रोग्राम सही बेना पे जा रही है अली। आ दोस्तों को दिखाऊं तो दोस्तों माशाल्लाह नदी चल रही है। अभी हम बलूचिस्तान के एंटर हो चुके हैं, अभी इस टाइम वट के पीछे हैं। तो आज पूरा व्लॉग इंशाल्लाह आपको सारा आज बलूचिस्तान की सैर कराएंगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। इस मरतबा बर्फबारी भी नहीं हुई है, बिल्कुल बिल्कुल बर्फ। देखते हैं आगे शायद कलात की तरफ हो तो फिर देख सकते हैं, हो सकता है। ये पहाड़ी इलाका है, पहाड़ों का बसेरा है। हाँ नवाब जी, नवाब ब्याह फिट नहीं तबीयत से ठीक है। पहाड़ सारे इंशाल्लाह सारे व्यूवर्स को सब कुछ दिखाएंगे इंशाल्लाह, पहाड़ दिखाएंगे इस मरतबा तो सारे। हाँ ये तो पहाड़ों का देश है बलोचिस्तान, प्यारा प्यारा ऐसे ना। गर्मी है यार, गर्मी है ना इधर। अभी गुसल शुसल तट शट करेंगे अल्लाह खैर करे। तो आओ फिर चले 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 फिर क्वेटा। चले क्वेटा यार ऐसे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं माशाल्लाह प्यारे प्यारे पहाड़ हैं, तो आपको सैर कराएंगे पहाड़ों की बलूचिस्तान की। तो हम कराची से लौट करके निकले हैं, अभी हम वट के पीछे हैं, देखेंगे आगे का मौसम क्या है। कुछ दोस्त कह रहे हैं कि बर्फबारी का शायद तकरीबन कलात की तरफ है, तो फिर अपने भाइयों को दिखाएंगे इंशाल्लाह। तो मैं कोशिश करूंगा जितनी मैं मेहनत कर रहा हूँ, नए नए बंदे हैं अभी अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। तो जितना भी दोस्त मेरी यूट्यूब देख रहे हैं लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, इतनी मैं मेहनत आपके लिए कर रहा हूँ। तो प्यार मोहब्बत बांटे। जुलू नवाब पलवान को उठाऊं वाली वो नींद में आया हमारा एक मेरा कजन हसीब, साढ़े नौ का हो गया है। क्या बोलो था 10 बजे उठाना, पहले नहीं उठाओ? अच्छा ख्याल करके उतरना है पानी से, ये ना हो कि नीचे गिर जाए फिर।
یہ صبح صبح کا ٹائم ہے الحمدللہ ماشاءاللہ ہوا چل رہی ہے ابھی نواب چلیں نواب کیا حال ہے ٹھیک پھر طبیعت سے ٹھیک ہے فل انجوائمنٹ کرنے پہ دوستوں کو سارے پہاڑ کے سو انشاءاللہ بیا کیا حال ہے موسم کی ہے رات یہ نا مزہ آ گیا مزہ سردی ہے کہیں دھوپ ہے ادھر سردی مرضی کا نام نہیں ہے بھائی ایسے نا پنجاب میں دھند کا نام ہے ادھر کا نام ہی نہیں ہے تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ چشمہ آ رہا ہے پانی یہ بھی دیکھو اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کیسے پانی آ رہا ہے لوگ پانی ڈھونڈتے ہیں لیکن ادھر پانی یہ چل رہا ہے یہ ہے پہاڑوں کا دیش بلوچستان ماشاءاللہ ہاں نواب دیسیں حال ہاں نواب کیا حال نواب خوش ٹائٹ طبیعت سے ٹھیک ہے بالکل ہاں نواب کیا حال والے ادھر دیکھو لالے کی جان ہاں نواب وی اے پی خان دوستوں کیا خطر سبسکرائب کریں چینل سبسکرائب کریں یار اینا فرسٹ ہے دوستوں کو ہاں اے جی چینل کو اے کر چھنے میرا من سبسکرائب پیار محبت بھی بانٹے نا اے دی محنت کر سانگ منڈے میں میرا سو پیار محبت اینا سہی ہاں نا ماشاءاللہ یہ دیکھیں چشمہ چل رہا ہے پہاڑ ہے پیارے پیارے پہاڑ ہیں گاڑی ہماری اوپر ٹھہری ہوئی ہے بیا نواب ٹھیک ہیں خوش ہیں ٹائٹ طبیعت سے ٹھیک ہے بالکل ہاں اچھا السلام علیکم دوستو آپ کو دکھائیں گے بلوچستان کی سیر چشمہ یہ چل رہا ہے پہلوان جی اپنا ملیر آ لے تاڑ چھاڑ کرنے کے نا تاڑ چھاڑ تو کریں گے آج آپ دوستوں کریں گے پہاڑوں کی سیر بلوچستان کی پوری انشاءاللہ سیر کریں گے بیا ٹھیک طبیعت سے ٹھیک ہے ماشاء اللہ عثمان بھائی کیسا ہے یہ علاقہ ویور کو اپنے جتنا بھی یوٹیوب پر ہے انشاءاللہ پورے بلوچستان کی سیر کریں گے یہ ابھی 10 کا ٹائم ہے ماشاء اللہ یہ پہاڑ کا دیش ہے بلوچستان پیارا شہر ہے یہ سب ویورز کو یوٹیوب پر دکھائیں گے پورے پہاڑ پانی کا چشمے کا انجوائمنٹ فل کریں گے ماؤ نا یار